थर्सडे नाइट एक अमल करो. मैं मिंबर हुसैन से बोल रहा, मेरी मजलिस रिकॉर्ड हो रही, दुनिया सुन रही, मैं एक एक जुमले का जिम्मेदार हूं. व्हाट आई एम सेइंग, आई एम रिस्पांसिबल ऑफ माय वर्ड्स. इतनी जिम्मेदारी से बोल रहा ये बात. और तारीख का मशहूर तरीन वाकया, अल्लामा हिल्ली के बायोग्राफी देखो, उसमें यह वाकया मौजूद. वो कुछ मसलों में उलझे. हमारे उलमा का यह था कि जब कोई मसलों में उलझते थे, या इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास जाते थे या मौला हुसैन के पास. मौला हुसैन के पास दो चीजों के लिए गए अल्लामा हिल्ली. अल्लामा हिल्ली जैसी शख्सियत जो नजफ अशरफ में मौला के बाजू दफन, पहले मीनारे के नीचे. अल्लामा हिल्ली के एक मसले में उलझे, उनको सॉल्व नहीं हो रहा था, इल्मी मसला है. और दूसरी ये थी कि मैं, एक रिवायत है कि अगर 40 थर्सडे नाइट, 40 थर्सडे नाइट, ये 8 मंथ्स या 9 मंथ्स का अमल है, अगर 10 मंथ्स का अमल होगा, अगर तुम करो ये अमल, हर शबे जुमा मौला हुसैन के रोजे पे करबला मोहल्ला जाकर अल्लाह हमको नसीब करे ज़ियारत मौला हुसैन, तो जमाने के इमाम से मुलाकात होती. मशहूर अमल है करबला मोहल्ला का. अल्लामा हिल्ली, हिल्ला, अगर आप नजफ अशरफ से काज़िमैन जा रहे तो रास्ते में हिल्ला मिलता. हिल्ला एक ऐसा शहर है, मैं कोई बड़ी बात नहीं कर रहा, मैं पूरी एक खमसा पढ़ूंगा आपके पास हिल्ला शहर के ऊपर, हिल्ला सिटी के ऊपर. इतनी बरकतों वाला शहर, इतनी रहमतों वाला शहर, ऐसे ऐसे लोगों को उस शहर ने पैदा किया कि जो कई सदियों तक मुजद्दिद रहे इस्लाम के, जिन्होंने इस्लाम को नई जिंदगी दी, नई लाइफ दी. हिल्ला वो शहर है. वहां पे एक हाजी अली का भी मजार है, जहां आगा खुई के वालिद गए थे, उनका वाकया मैं नहीं पढ़ा. अल्लामा हिल्ली हिल्ले से करबला मोहल्ला वेंसडे निकलते थे, और आज की ट्रैवलिंग नहीं कि 1 घंटे में, 2 घंटे में, 3 घंटे में आप पहुंच जाए. उस जमाने में खच्चर पे आना, मैं बात कर रहा 6th सेंचुरी की, 6th सेंचुरी उनका पीरियड है. अल्लामा हिल्ली का पीरियड 6वीं सदी है. तो वो घोड़े के ऊपर, खच्चर के ऊपर, हिल्ले से और 80 किलोमीटर के करीब है, पता नहीं उस जमाने में कौन सा रास्ता था, ऑल द वे ट्रैवल करके जुमेरात को पहुंचते थे मेरे मौला हुसैन के पास. गुस्ल करते थे, गुस्ल करके इमाम हुसैन के रोजे में जाके जो भी दुआएं मांगता है, कालिम दीन की और अल्लामा की दुआ है. आज का अल्लामा नहीं, रियल अल्लामा थे वो. तो वो बैठ जाते थे और जाके गुस्ल करके ज़ियारत पढ़ते थे मौला हुसैन की, और अपने मसलों को पेश करते थे और बोलते थे मौला मुझे मसलों को हल करो. और मुझे जमाने के इमाम से रुजू करके बोलते थे कि आपके जद की मैं ज़ियारत को आया और मेरा पूरा 40 दिन का ये चिल्ला है, मैं आऊंगा, मुझे प्लीज अपनी ज़ियारत करो. एक बात बोलो, अल्लामा हिल्ली को ख्वाहिश थी इमाम से मिलने की, हमको नहीं है. पूरा अच्छा पढ़ूंगा इमाम जमाना के ऊपर. गैबत इमाम में हमारी जिम्मेदारियां, साइंस ऑफ रीअपीयरेंस ऑफ इमाम, पूरे अशरे बरन 36 उसको शॉर्ट करवा, 36 थर्सडे थी, 36 वीक्स तक थर्सडे तक रोज आ रहे थे, एवरी थर्सडे आ रहे. 36 थर्सडे अगर सिर्फ 4 थर्सडे रह गए बाकी. मैं यहां क्यों पढ़ रहा हूं दर हुसैन में? ये तुम्हारा भी कोई इश्यू है, आओ यहां पे ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ो मौला हुसैन की जरिए. घर पे पढ़ते हो ना, वारिसा पढ़ो, वारिसा, आशुरा पढ़ो, लेकिन पढ़ो, कोशिश करो थर्सडे आने की. अगर खुलता है तो मुझे नहीं मालूम, और मैं खुलवा के नहीं जा रहा, मैं बोल रहा हूं. तो 36 थर्सडे आ गई. हिल्ला से मेरी तरफ देखो प्लीज, खत्म कर रहा हूं. वहां से चले, हिल्ले से चले टुवर्ड्स करबला मोहल्ला, बिल्कुल हुदूद करबला से पहले. एक आलिम दीन जब ट्रैवल करता तो इल्मी मसलों में सोचता हुआ चलता, हमारी तरह नहीं कि दुनिया के मसलों में जा रहा. वो इल्म, हिल्ली इतनी बड़ी शख्सियत, और रेगिस्तान, पूरा डेजर्ट, उस डेजर्ट में से हिल्ली गुजर अकेले, अपने दिन का वक्त है और खच्चर पे है, सोचते हुए लोग आ रहे जा रहे, हिल्ली अपने मामलात को करते हुए जा रहा टुवर्ड्स करबला. हिल्ली कहते हैं कि मैंने, अल्लामा कहते हैं कि मैंने देखा कि एक जवान, हसीन और खूबसूरत जवान, कुछ जानवरों के साथ, शीप, गोट्स, ये लिया हुआ, दोनों ऐसा आके एक स्पॉट पे मिले. मिलने के बाद आने वाले ने इनको सलाम किया कि सलाम अलैकुम. हिल्ली, इन्होंने देखा कोई अजनबी है,
بڑا خوبصورت چہرہ ہے. انہوں نے جواب دیا. اس کے بعد آنے والے نے بات کرنا شروع. اب دونوں ساتھ ساتھ، وہ پیدل ہیں جانوروں کے ساتھ اور ہلی خچر کے اوپر. دونوں وہ پیدل چل رہے، ہلی ایسا چل رہا. ہلی سے مسلسل علامہ سے بات کر رہا. 5 منٹ گزرنے کے بعد علامہ کہتے ہیں یار یہ کیا زبان ہے، کیسے دل پہ بات لگ رہی، یہ کون شخصیت ہے، کتنی پیار سے محبت سے، اجنبی ہے لیکن کتنی ایسا لگ رہا کہ میرے بڑا چاہنے والا ہے، اتنے پیار سے میرے سے بات کر رہا. اس کے بعد ہلی نے کچھ علمی مسئلوں کو پوچھنا شروع کیا تو اتنی آسانی کے ساتھ جواب دینے لگے. علامہ چونک گئے. اس وقت یہ علامہ بن چکے تھے، 35-40 سال کا سن ہو گیا تھا ان کا. بھئی آخر ہے کون عالم دین کہ میں تو پورے عرب کے مسلمان، اس زمانے اتنا پاپولیشن تھوڑی تھا، کہ میں سارے علماء کو جانتا ہوں، اہل سنت کے بھی جو بھی عالم دین ہے سب کو جانتا ہوں، وہ مجھے جانتے. یہ آخر ہے کون کہ اتنے مسئلوں کو اتنی آسانی سے میرے حل کر، جو سوال کر رہا اس کا جواب بہترین طریقے سے دے رہا اور ریفرنس کے ساتھ دے رہا. ایک مسئلے میں آگے ڈیفرنس آف اوپینین ہوا دونوں کا. پلیز غور سے سنیں. ڈیفرنس آف اوپینین ہوا. انہوں نے کہا یہ مسئلہ ایسا نہیں، آنے والے نے کہا نہیں مسئلہ ایسی ہے. تو ہلی نے پوچھا کہ کوئی ہمارے اوپر کے عالم دین نے لکھا؟ تو انہوں نے کہا شیخ صدوق کی کتاب تہذیب میں یہ مسئلہ موجود ہے. شیخ صدوق کا پیریڈ کون سا ہے؟ شیخ صدوق تیسرے دور کے، 3rd سینچری کے. شیخ پہلے سب سے پہلے یعقوب کلینی ہے، اس کے بعد بھی شیخ صدوق ہے. شیخ صدوق وہ ایسی پرسنالٹی جن کا نام محمد ہے. صدوق کے معنی سچ بولنے والا. یہ وہ شخصیت ہے کہ جو اس زمانے کے امام کی دعا سے پیدا ہوئے. سنتے جاؤ. امام نے ان کے باپ کو کہا تھا کہ تم کو بیٹا ہوگا، اس کا نام محمد رکھنا اور وہ ہمارا ہوگا، اور ان کے لیے بہترین کتاب لکھوائی. خواب میں آ کے شیخ صدوق سے خانہ کعبہ کے حجر اسود کے پاس شیخ صدوق نے خواب میں دیکھا. اس زمانے میں غیبت پہ یہ پریشان ہو رہے تھے. امام نے آگے پیٹھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ تم تو میری دعا سے پیدا ہوئے، تمہارا نام تو میں نے رکھا، تم کیسے پریشان ہو گئے؟ تم میرے لیے کتاب لکھو غیبت کے اوپر. غیبت کے اوپر انگلش میں بھی آ گئی. اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں ہے جو شیخ صدوق کی ہے، اتمام دین و اتمام نعمہ. آپ کو معلوم ہے شیخ صدوق دفن کہاں ہے؟ ایران میں امام زادہ شاہ عبدالعظیم، تہران میں امام زادہ شاہ عبدالعظیم کا جو روضہ ہے اس کے احاطے میں شیخ صدوق دفن ہے. 1000 سال کے بعد ان کی لحد کھولی گئی تھی ابھی حال میں. پانی بھی اتنا پڑ گیا کہ لحد کو کھولنا پڑا تو داڑھی کے اوپر جو خضاب تھا، داڑھی کے اوپر جو مہندی لگی ہوئی تھی وہ موجود تھی. مذاق نہیں ہے، آسانی سے سن لیا آپ نے. یہ ایسی پرسنالٹی امام علی کا ایسا شیعہ تھا جو راتوں میں عبادتیں کرتا تھا. تو انہوں نے آنے والے نے شیخ صدوق کی کتاب کا ریفرنس دیا. پلیز ختم ہو گیا واقعہ. یہ بیچ میں شیخ صدوق کی کتاب کا ریفرنس دیا. جب ریفرنس دیا کہ یہ پیج پہ یہ سطر یہ لائن کے اوپر یہ حدیث ہے، علامہ نے کہا اتنے یقین کے ساتھ یہ کہہ رہے. یہ باتیں کرتے کرتے علامہ کے ہاتھ پہ جو چابوک تھا، جو ہنٹر جس سے جانور کو آگے بڑھا رہے تھے، وہ ہاتھ سے نیچے گیا. علامہ نے کہا آپ میرے ہر مسئلے کو حل کر رہے ہیں، کیا یہ پاسبل ہے کہ یہ ہائر اوکلٹیشن میں، غیبت کبریٰ میں کوئی اپنے امام سے مل سکتا؟ میں اسی امام کی اشتیاق میں، محبت میں 36 تھرسڈیز گزار دیا. آج بھی جا رہا یہی تمنا میں کہ میری ملاقات میرے امام سے ہو جائے. کیا مل سکتا؟ یہ کہا، چابوک نیچے گرا، نیچے سے اٹھایا آنے والے نے، ہاتھ میں رکھا، رکھ کے کہا ہلی اب بھی شک ہے؟ تیرے امام کا ہاتھ تیرے ہاتھ میں ہے. تمنا آئی، کچھ دل میں کوئی خواہش ہوئی یا بالکل ریلیکس ہو گئے؟ میں واقعہ کوئی سٹوری نہیں سنایا، میں صرف اس لیے سنا کہ ہمارے دلوں میں خواہش ہو. تمہاری عبادتوں کی قبولیت تمنا ہے، زیارت امام زمانہ ہے. پلیز بولو اپنے بچوں کو بتاؤ. کل کی ایک ہی مجلس رہ گئی بس. تو یہاں آ کے آپ اپنی زیارت نہیں کرنا چاہتے؟ آ کے ایوری تھرسڈے آ کے زیارت امام حسین پڑھو مرحومین کی طرف سے.
ایک ہفتے کے بعد ہی دیکھنا تم، ایک ہفتے کے بعد ہی دیکھنا کہ نیکسٹ ویک تک، ایک تم نے یہ تھرسڈے پڑھے تو نیکسٹ تھرسڈے تک کیا ہوتا.